अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ज़बरदस्त होंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और 3 दिन से हमारा प्लान बन रहा था कि हम मछलियाँ पकड़ने जाएंगे और फाइनली आज हमारा प्लान बन चुका है और अभी हम जा रहे हैं। मैं और फैसल और असद हम तीनों मछलियाँ पकड़ने के लिए जा रहे हैं और टाइम हो रहा है 3 बज रहे हैं इस वक्त। तो इस वक्त मैं निकल रहा हूँ घर से। भाई ग्लासेस मैंने उठा लिए हैं, वैसे गर्मी बहुत ज़्यादा है। कैप मैंने नहीं उठाई, मुझे मिल नहीं रही थी, वही लगा लेते हैं। बस निकलते हैं। बाहर फैसल आया होगा, अभी असद को वहाँ से उठाएंगे फिर जाएंगे मछलियाँ पकड़ने के लिए। इस वक्त पहुँच चुके हैं हम असद के घर और ये असद का भाई है छोटा सा। अस्सलाम वालेकुम। कितना जी असद कितना है? उठाना यार वो क्या खड़े तेरे कॉल ना करें दे नक्कर मेरे स्टैंड को चार तो नहीं देता। हाँ चार तो चार्जिंग का नहीं करेगा। केरा चार्जर आओ साहब। ये हमारे असद भाई आ चुके हैं इस वक्त। माशाल्लाह बड़ी पर्सनैलिटी है असद भाई। सुतो सुतो हुन उठे खान यार जल्दी तक वस फजल कॉल जो की थी असद तक वक्त 3 बजे आ वने खान काल तो कीती है अस्सलाम हुन के प्लान है कुलो की गाल है। मैं हुन थोड़ा मौत होती हूं। हाँ तो पहले मौत धो के निकले आना यार। बस मैं गुजारा कीता कर दो भैया लड़का नहीं यार मैं न कीता कर। असद अभी शान जो है शरबत लेके आया है, खुद भी शरबत भी है। मेहमानों की अच्छी कदर करते हो भाई साहब। इस वक्त जो है हम छोटे छोटे सांप पकड़ रहे हैं। मछली को पकड़ने के लिए छोटे छोटे सांपों की ज़रूरत होती है। वो छोटे छोटे से सांप होते हैं। असद और फैसल पकड़ने के लिए गए हैं और वो वहाँ पे चले गए और मैं जो हूँ इस वक्त जहाँ पे हूँ, लेकिन मैं अभी जाऊँगा उन्हीं के पास। मैं वहाँ से जाऊँगा भाई। असद और फैसल वो जा रहे हैं सामने और ये यहाँ पे जाएंगे और मैं यहाँ से ये वाला रोड लेके वहाँ पे पहुँचूँगा। वहाँ पे हमने छोटे छोटे सांप निकाले हैं। एक और हो गया कि बाइक की चाबी नहीं मिल रही। यहाँ से देखें कल को आवाज़ भी लगाई है कि भाई चाबी तो आपने नहीं दी, बहुत परेशान हूँ। अभी वो वहाँ पे चले गए हैं और चाबी नहीं मिल रही और मैं यहाँ पे बैठा हूँ। बाइक की चाबी मिली नहीं और बाइक को मैं पैदल लेके जा रहा हूँ। पसीने से बेहाल हो चुका हूँ। गाइस इस वक्त जो है हम इसके ऊपर ना छोटे छोटे सांप लगा रहे हैं। लावेस मुझे प्यास बहुत ज़्यादा लग गई थी और अभी मैं पानी पीने के लिए जा रहा हूँ। गर्मी भी बहुत ज़्यादा थी यार। मैं उधर नहीं बैठा। असद और फैसल जो है मछली वगैरह पकड़ रहे हैं, लेकिन उनकी मछली जो थी वो नहीं लगी अभी तक। टाइम भी काफ़ी लेट हो चुका है, अभी शाम भी होने वाली है। तो अभी जो है हमारी खेतें साथ में हो जाती हैं, तो मैंने कहा चलो यहाँ से पानी पी लेता हूँ। अपनी खेतों के ऊपर पहुँच चुका हूँ। यहाँ पे मेरा ख्याल में यहाँ पे है भी कोई नहीं। वैसे आए हुए थे तो मैंने कहा चलो फसल वगैरह भी देख लेंगे भाई, पानी ढूंढते हैं भाई। योगी बैठा हुआ था और मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है यार इससे। छुरे छुरे छुर छुर चल चल भाई चल, अपना रास्ता पकड़। अभी मैं इसे कहूँगा कि चल अपना रास्ता पकड़, फिर ये गुस्सा हो जाएगा। चल भाई अपना रास्ता पकड़, चलो। मुझे देख रहा है, ऐसे कर रहा है, ऐसे देख रहे हैं मुझे, ऐसे करके देख रहे हैं। ये रहा पानी, अभी देखेंगे इसके अंदर गंदा होगा ठीक होगा कोई पता नहीं है। चलो इसको बंद कर लेते हैं। अभी वहाँ पे चलते हैं, नलका लगा हुआ है, फिर देख रहे हैं मेरी तरफ। पहला इंसान समझ के मुझे नुकसान देगा है डॉगी का। मेरा ख्याल में यही ख्याल है कि भाई अभी है कोई नहीं, इसे नुकसान दे देता हूँ, लेकिन भाई मैं तेरे हाथ में नहीं आने वाला। ओ भाई साहब यहाँ पे तो नलका भी नहीं है। किधर चला गया यार? यहाँ पे पहले नलका था, अब यहाँ से चला गया है। अब क्या होगा भाई साहब? प्यास भी बहुत गजब की लगी हुई है और पानी भी नहीं है। वहाँ पे पानी पड़ा हुआ है, लेकिन मेरा दिल नहीं मानता भाई कि शायद वो पानी गंदा भी हो सकता है। और यहाँ पे देखें सैलाब सारा आया था ना, अल्हम्दुलिल्लाह फसल तो बच गई। यहाँ की हमारी जो फसल थी ना वो बच गई है, लेकिन मसला एक और है, अभी पानी की बहुत ज़्यादा किल्लत है, पानी नहीं मिल रहा। कि अगर पानी नहीं मिला तो ये जो फसल है इतनी काम की नहीं होगी। अल्लाह करे कि जल्द और जल्द पानी आ जाए भाई, दुआ करें। भी बस सूरज इतना सा रह गया, बस डूबने वाला है, शाम होने वाली है। और आप लोग दुआ करें कि यहाँ का पानी जो है जल्द से जल्द आ जाए और जो बेचारे इन किसानों के हालात हैं वो अच्छे हो सकें, क्योंकि सैलाब की वजह से काफ़ी ज़्यादा जो है ना
لوگوں پہ پریشانیاں آئی تھیں، گھر سب کچھ ڈوب گیا تھا. اب بہت مشکل حالات ہیں، اور جن جن لوگوں کی فصل بچ گئی ہے تو وہ مطلب اب پانی جو ہے نا وہ نہیں مل رہا. پانی کی بہت زیادہ قلت ہے، اور خصوصی ان کسان بھائیوں کے لیے آپ دعا کریں کہ جلد پانی آ جائے. ایک بھائی مجھے ملے اور اس نے مجھے بتایا کہ یہاں تک پانی آیا ہوا تھا، جو سیلاب کا پانی تھا نا وہ یہاں تک آیا ہوا تھا، یہ والی جگہ تک. یہ والی جگہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے نا یہاں تک پانی آیا ہوا تھا. اور میں آپ کو دکھاتا ہوں یہاں پہ پیچھے سب پانی تھا، مطلب کچھ بھی نظر نہیں آتا تھا، فصل وغیرہ نظر بالکل بھی نہیں آتے تھے، اور صرف جو درخت تھے نا درخت وہ لگے ہوئے وہ نظر آتے تھے، باقی کچھ بھی نظر نہیں آتا تھا. سیلاب اتنا زیادہ تھا، حالانکہ یہ جگہ جو ہے نا جہاں پہ میں رکا ہوں یہ کافی اونچائی کے اوپر ہے، لیکن اتنا زیادہ سیلاب تھا نا یہاں تک پانی تھا جو میں نے آپ کو جگہ دکھائی ہے. اور بھائی صاحب نے ایک اور بات بھی مجھے بتائی ہے کہ بھائی یہ پانی جو ہے ٹھیک ہے آپ پی سکتے ہیں. تو پھر ابھی مجھے کنفرم ہوا ہے یہاں پہ جو ہمارے مزدورے وغیرہ ہیں جو اس زمین کی رکھی وغیرہ کرتے ہیں وہ میرے خیال میں 4 بجے چلے گئے تھے، اور ابھی تو کافی ٹائم لیٹ ہے نا، اور ٹائم ابھی جو ہے میں نے نہیں دیکھا، تو میں نے کہا چلو پانی میں پی لیتا ہوں. تو اس نے مجھے کہا کہ بھائی پانی پی لو یہ ٹھیک ہے، اور پھر جاتا بھی کہاں بھائی، اگر پانی نہ ملتا تو پیاس سے بے حال ہو جاتا. پی لیتا ہوں پانی بھائی، ابھی بیٹھ کے نا پانی کو پی لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ابھی جا رہا ہوں اسد اور فیصل کے پاس، اور میں آ رہا تھا تو کیچڑ میں میرا پاؤں جو ہے وہ چلا گیا اور پاؤں کافی خراب ہو گیا تھا. ابھی جو ہے میں جا کے وہاں پہ نہر پہ اپنا پاؤں جو ہے وہ دھو لوں گا. اور سامنے جو سورج ہے وہ مجھے بہت ہی پیارا لگ رہا ہے اس ٹائم، میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہاں پہ دیکھیں بھائی بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے. آپ کو کیمرے میں جو ہے نا اتنا واضح کلیئر نہیں آئے گا، آپ اپنی آنکھوں سے ایک چیز کو دیکھ رہے ہوں گے. چلو میں بیک کیمرے سے بھی آپ کو دکھاتا ہوں. اور ایک اور بھی مسئلہ ہو گیا، میرا جو ٹرائی پوڈ تھا وہ بھی خراب ہو چکا ہے اس وقت. یہاں سے تھوڑا سا نا ہل چل گیا ہے، گھر جا کے اسے سیٹ کر لوں گا. ابھی میں جا رہا ہوں پاؤں دھونے کے لیے بھائی صاحب، اور جاؤں گا کیسے، آرام سے اس کو ایسے کر لیتا ہوں کیونکہ یہ جو مٹی ہے اس کے اوپر پھسل نہ جاؤں بھائی. اوئے ہوئے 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 گر گیا یار، پاؤں مہنگے پڑ گئے دھونے. نہیں بھائی نہیں دھونے پاؤں، ابھی گر جاتا نہر کے اندر. دیکھو پاؤں دھو کے نا پھر میں ویسے کا ویسا نکلے. نہیں بھائی ہمارے بس کی بات نہیں ہے، یہ ہم نے دھونے ہی نہیں ہے پاؤں. اتنا بڑا رسک میں نہیں لیتا، بس گھر جا کے دھو لوں گا. ازی مچھی ہے قسم ہے. گریاں بچے نہ پیانی گئی یہاں پہ میں نے لگائی لیکن نہ زیادہ ادھر نہیں لگی ویسے. صبر میں ازی چکن دا پیاں. اس وقت جا رہے ہیں ہم لوگ گھر کو، بس کافی شام ہو چکی ہے. اسد بھائی، فیصل بھائی اور میں جی ماشاءاللہ بہت ہم نے مچھلی پکڑی ہے. سوری یار مچھلی ہماری نہیں لگی ہے، اور یہ جو چیزیں ہیں ہم نے لی ہوئی تھیں اسے ہماری زبان میں کنڈی وغیرہ کہتے ہیں نا، کیا کہتے ہیں اسے. بس بھائی ابھی ہم جا رہے ہیں اور کافی جو ہے نا لیٹ ہو چکے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ
اسد کو بھی پہنچانا ہے اسد کو بھی پہنچانا ہے اور گھر بھی جانا ہے مچھلی بھی کھانی ہے. یہ نلکا تو میں گلے دا بدام. یہاں پہ جو نلکا ہے ہمیں مل گیا, شکر الحمدللہ. میں یہاں سے پاؤں دھو لیتا ہوں بھائی. او کافی ٹھنڈا پانی ہے, ٹھنڈا ٹھنڈا پانی ہے, ٹھنڈا ٹھنڈا پانی ہے. ابھی اسد کو گھر میں چھوڑا ہے اور ابھی میں اپنے گھر آ چکا ہوں فیملی گائز. اور بس آج کا ولاگ یہیں پہ ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. تب تک پرنس کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.